बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। अम्मा बाद। 12 न्यूज़ के स्टूडियो से इफ्तिखार नकवी प्रोग्राम ज़िक्र हुसैन और वाक़यात करबला के साथ हाजिर खिदमत है। आज 2 मुहर्रमुल हराम सन 1445 हिजरी है और आज ही के दिन हम ज़िक्र करेंगे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वारिद करबला हुए, और इस हवाले से हमारे स्टूडियो में हमने दावत दे रखी है अपने मेज़बान जनाब अताउल मुस्तफ़ा को। जी, आपका बहुत शुक्रिया, दिल से शुक्रगुज़ार करते हैं कि आपने अपनी गुनागो मसरूफ़ियात में से रेडियो के ऊपर और डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आप कवरेज दे रहे हैं आजकल। आपका बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा, खुशामदीद कहते हैं आप। आपका शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया इस कार खैर के लिए। जी, तो जनाब आज ही के दिन की अगर बात की जाए, 2 मुहर्रमुल हराम 61 हिजरी को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला की ज़मीन पर वारिद हुए। 28 रजबुल मुरज्जब को मेरे मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मदीना छोड़ा। अब मेरा ये पढ़ना बहुत आसान है कि हुसैन ने मदीना छोड़ा, लेकिन इस दर्द और इस कर्ब की शिद्दत कोई दिल हुसैन से पूछे कि हुसैन ने वही मदीना छोड़ा जहाँ पे हुसैन का बचपन गुजरा, जहाँ पे हुसैन अपने नाना के साथ गलियों में घूमते थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का घर था और इंसान को उसका घर, अपना वतन बहुत अजीज़ होता है। इनकार बैत की पादाश में हुसैन अलैहिस्सलाम से मदीना छुड़वा दिया गया। 28 रजबुल मुरज्जब को ये काफ़िला चला मदीना से और 3 शाबान को ये काफ़िला मक्का मुकरमा पहुँचा। हज के दिनों में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हज को उम्रा में तब्दील किया और वहाँ से जो है वो करबला के लिए रवाना हुए। और आज ही के दिन 2 मुहर्रमुल हराम 61 हिजरी को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब एक मुकाम पर पहुँचे तो देखा कि बहुत तेज़ तेज़ हवा चल रही है, मट्टी का एक बहुत बड़ा गर्दाब है जो हवा में उड़ रहा है। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उस मुकाम पे आके रुक गए। जनाब ज़ैनब आलिया सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं कि भैया हुसैन, यहाँ से जल्दी चलिए, मेरा दिल बहुत बेताब हो रहा है, मैं दर्द से तड़प रही हूँ। तो हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इसकी क्या वजह है? तो जनाब ज़ैनब आलिया फरमाती हैं कि भैया हुसैन, इस मट्टी से मुझे आपके खून की खुशबू आ रही है, मेरा दिल बहुत बेताब और बेचैन हो रहा है। लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हज़रत अब्बास अलमदार को इरशाद फरमाया कि जाइए और यहाँ के कुछ मुकामी लोगों को बुला के लाएँ। जनाब गाज़ी अब्बास, उनके जो सिपह सालार थे, वो वहाँ के मुकामी लोगों को बुला के ले आए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि इस जगह का नाम क्या है, मुझे इस जगह का नाम बताइए। तो उनमें से कुछ लोगों ने कहा कि इसको नैनवा कहते हैं। इमाम ने फरमाया, और लोगों से पूछा कि इसको क्या कहते हैं। किसी ने कहा इसको दश्ते मारिया कहते हैं, किसी ने कहा इसको गाजरिया कहते हैं। लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो कुछ और सुनना चाहते थे। एक उम्र रसीदा बुज़ुर्ग आगे बढ़े और उसने कहा कि हाँ, इसे करबला भी कहते हैं। अज़ीज़ान मन, जब करबला का ज़िक्र आया तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बेसाख्ता ठंडी आह भरी और फरमाया, हाँ, यही हमारी मंजिल है, हम यहीं पे क़याम करेंगे, यहीं पे ख़ैमे लगा दो। ख़ैमे लग गए। फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वहाँ पर जो एक कबीला था जिसको बनी असद के नाम से, कबीला बनी असद के लोगों को बुलाया और उनसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वो जो जगह थी करबला की वो ख़रीद ली। 60,000 दिनार के इवज़ मेरे आका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वो जगह ख़रीद की। और फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बहुत ही अजीब काम किया। मेरे आका ने वो ख़रीदी हुई जगह उनको दोबारा वापस कर दी, हिबा कर दी, तोहफ़ा कर दी और फरमाया कि ए बनी असद के लोगों, यहाँ पे हमारी कब्रें बनेगी, यहाँ पे हमारे, अगर कोई हमारा पता पूछते हुए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उनके साथ बाकायदा ये मुकालमा है कि अगर कोई हमारा पता पूछते हुए आए तो आपने उनको पता भी बताना है, और अगर हमारा कोई ज़ायर आ जाए तो आपने उनकी मेहमान नवाजी करनी है, आपने उनको 3 दिन खाना खिलाना है। और फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब उनसे ये बात, ये सारी एक सौदा तय पाया, तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बनी असद के
3 قسم کے لوگوں سے علیحدہ علیحدہ خطاب کیا، 3 طبقوں سے میرے مولا نے خطاب کیا۔ پہلے آپ نے بنی اسد کے مردوں کو بلایا اور فرمایا اے مردان بنی اسد، دشمن فوج اگر ہمیں قتل کر دے اور ہمارے لاشیں بے گور و کفن اس زمین پر پڑے ہوں تو تم کھیتی باڑی کے بہانے آنا اور ہمارے بے گور و کفن لاشوں کو پامالی سے بچا لینا اور دفنا دینا۔ بنی اسد کے مرد حیران و پریشان کھڑے ہیں، امام حسین علیہ السلام کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ پھر امام نے فرمایا کہ آپ اپنی عورتوں کو بلاؤ۔ جب ان کی عورتیں آئیں تو امام حسین علیہ السلام ان سے مخاطب ہوئے اور فرمایا کہ اے بنی اسد کی عورتوں، میں حسین ابن فاطمہ ہوں، میں فاطمہ کا فرزند ہوں، میں زینب کا بھائی ہوں۔ میں نے تمہارے مردوں سے بات کی ہے کہ جب قاتل فوج ہمیں قتل کر دے گی تو وہ ہمارے لاشوں کو دفنا دے۔ دیکھو اگر تمہارے مرد کسی مجبوری کے باعث یا ڈر خوف کے باعث ہماری لاشوں کو دفنا نہ پائیں تو تم پانی بھرنے کے بہانے آ جانا اور کسی بھی طریقے سے ہماری لاشوں کو دفنا دینا۔ اور پھر آج ہی کے دن 2 محرم کو نینوا میں کربلا کے جنگل میں فرزند رسول نے بچوں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے بچوں، میں نے تمہارے بڑوں سے بات کی ہے، لیکن دیکھو یاد رکھو اگر تمہارے ماں باپ کسی بھی وجہ سے مجبوری کے باعث ڈر خوف کے باعث نہ آ سکیں تو دیکھو تم تو بچے ہو نا، تم تو کھیل کود کے بہانے آ سکتے ہو، اپنے ہاتھوں سے مٹی اٹھا اٹھا کے ہمارے لاشوں پہ ڈالتے جانا، تمہارا کھیل ہو جائے گا اور ہماری لاشیں دفن ہو جائیں گی۔ عزیزان من، میں یہاں پر ایک جملہ کہوں گا کہ یہ حسین اس وقت جو ایک امامت کی نظر سے دیکھ رہے ہیں کہ ان کو 10 محرم الحرام کو ان کو یا ان کے خانوادوں کے ساتھ، ان کے اعز و اقارب، ان کے دوستوں کے ساتھ کیا واقعہ ہو سکتا ہے اور اپنی لاشوں کو پامالی کا خدشہ ہے، تو یہ وہی حسین ہے کہ جب بچپن میں امام حسین علیہ السلام کا جب دنیا میں ظہور ہوا، آپ دنیا میں تشریف لائے تو جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام حسین علیہ السلام کو اپنے ہاتھوں پہ اٹھایا اور فرماتے ہیں کہ یہ میرا حسین ہو بہو میری شکل ہے، میرا ہم شکل ہے۔ اور پھر کبھی یہی حسین ہے کہ اس کو اپنے شانوں پہ سوار کرتے مدینہ کی گلیوں میں پھراتے ہیں میرے آقائے دو جہان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور پھر یہی حسین ہے کہ کبھی جب بچپن میں اپنے جھولے میں آرام فرما رہے ہوتے تو جبریل جو ہے وہ آ جاتے گھر میں اور حسین کا جھولا جھولاتے تھے، حسین کے ناز مناتے تھے، حسین کی اماں، حسین کے بابا حسین سے بہت پیار کرتے تھے۔ اور یہی حسین ہے کہ آج وہ کربلا کے جنگل میں ہے اور اپنی لاشوں کو پامالی سے بچانے کے چارے لگا رہے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اور میں ملتمس ہوں مصطفیٰ سے کہ آپ امام عالی مقام علیہ السلام کی شان میں کچھ سلام اور منقبت کے اشعار پیش فرمائیں۔ بسم جی اللہ۔ بہت شکریہ آپ کا، جزاک اللہ۔ اور امام حسین علیہ السلام کا جو تعارف آپ نے بیان فرمایا اور ان کی نسبت کے حوالے سے، اور اسی نسبت کی جو ایک نشاندہی یا جو ایک کہہ لیجیے عکس ہے وہ اس کلام میں ہے۔ کلام کچھ یوں ہے کہ میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، واہ، حیدر کی اس میں جاں تو اس میں خون بطول ہے۔ سبحان اللہ۔ میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، حیدر کی اس میں جاں تو خون بطول ہے، سبحان اللہ۔ آل نبی کا پیار ہے، ایمان کی زندگی، آل نبی کا پیار ہے، ایمان کی زندگی، ان سے
سب کچھ فضول ہے، میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے۔ دنیا میں اور کون ہے شبیر کے سوا، دنیا میں اور کون ہے شبیر کے سوا، ایسا سوار جس کی سواری رسول ہے، میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، جس کے لیے یزید نے اتنے ستم کیے، جس کے لیے یزید نے اتنے ستم کیے، وہ تاج تو حسین کے قدموں کی دھول ہے، میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، اور خوشیاں سبھی نثار ہے اس پر جہان کی، خوشیاں سبھی نثار ہے اس پر جہان کی، جس کو غم حسین میں رونا قبول ہے، میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، حیدر کی اس میں جان تو قرار بطول ہے۔ سبحان اللہ جی، میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، یہ کلام سن رہے تھے آپ مصطفیٰ کی زبانی۔ انشاءاللہ تعالی کل 3 محرم الحرام کو دوبارہ 12 نیوز کے اسٹوڈیو سے حاضر خدمت ہوں گے۔ اپنے میزبان افتخار نقوی اور ہمارے مہمان عطاء المصطفیٰ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ و ناصر، فی امان اللہ۔